Ladakh Express Expo Langasla Julai Assalamualaikum Kazok Ladakh Express Götengeja Ladakh se skadena Ladakh se nasul tang nasul gonzegra pulse senger sondus chenyot tene kazok ngeja changma thugyu chenok tereng tene Ramazan e cholza zangpe tene tingju ge jume skap se ka tene yomul Quds yang na international Quds day ngata se zaton zamling gangpe na ngata se zatna chogla tene Ladakh masat tene ngata jammina tene ngata yomul Quds international day ngata se zaten yotenok yang ina tene Ladakh se ngata mi mang poji yang tene ngata ina thusa zatenok sopa dini i yomul Quds ngata julus pokaw khertana ngata tene jammina ngata tene zaten pinang yu khertana ngata anjumane imamia jammu tena chola anjumane haidari tena chola al masaj yang tena chola Maxwell academy tene changme zungde lika tene I diringi I julus pongata Karbala complex se kangata jugul 2010 pentene we khakche ke jazagra pulse senger sonduschen kasal tene kazuk daksa ngajang yampo Javed Hassan sahib nang tene ngata imame Jumma Pir Mitha ngajang yampo juksodle tene kone kana jipsa teacher sundushchin तो क्या कुछ कहेंगे जिस तरह से पूरे विश्व भर में यौमुल कुद्स मनाया जा रहा है और इस यौमुल कुद्स का एक इस दिन का एक पूरे दुनिया में जो है एक अच्छा मैसेज के साथ मनाया जाता है तो आप क्या कुछ कहेंगे इस दिन के बारे में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वबिही नस्तईन इन्नहु खैरुन नासिरिन व मुईन। देखिए, जहाँ तक यौमुल कुद्स का मसला है, ये यौमुल इस्लाम है, यानी ये रोज़ जो है, ये जो दिन है इस्लाम का दिन है, ये जो दिन है मज़लूमों और मुस्तज़फ़ों का दिन है। ये फ़कत मुसलमानों से मंसूब नहीं है बल्कि आलम बशरियत का यानी तमाम इंसानों से मुतल्लिक़ ये दिन है, क्योंकि आप देख रहे हैं कि जनायतकार पूरी दुनिया को अब मालूम हो चुका है कि किस तरह से ये कूदकुश यानी ये जो बच्चों को कत्ल करने वाला सहीहुनी वहशतनाक जो चेहरा दुनिया को के सामने आ चुका है। अब सभी इंसान जाग गए हैं और उनको पता चला है कि इस जो इस नक्शे पर, ये दुनिया के नक्शे पर जो ये फोड़ा है कैंसर का, इसको निकालने की अशद ज़रूरत है, वरना दुनिया दिगरगू है, हमेशा मुस्तरिब व परेशान व अफसरदगी की हालत में और दर्द की हालत में। जब तक नहीं इस कैंसर के फोड़े को, इसराइल को इस नक्शे से निकाला जाएगा, तब तक ये दुनिया जो है तमाम इंसान जो है मुश्किल और परेशानी की हालत में रहेंगे। लेकिन यहाँ पर मुतअस्सिफ़ाना ये कहना चाहूँगा कि अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने भी फरमाया है कि मस्त रखो ज़िक्र फ़िक्र सुबह गाही में उसे, पुख्तर कर दो मिजाज खान काही में उसे। आज ये मुश्किल हुई है कि इस यौमुल कुद्स को फ़कत मुनहसर कर दिया गया है कि ये अहले तशय्युअ के इमाम जो है इमाम खुमैनी, उन्होंने जो फतवा दिया है लिहाजा ये शियों से मंसूब है। ये उनकी बड़ी गलती है, ये शियों से मंसूब नहीं है। इमाम खुमैनी शिया, ये बहुत बड़ी गलती है कि इमाम खुमैनी को महदूद करते हैं। एक आलमी शख्सियत को, इंसानियत, एक दर्दमंद इंसान को हम एक ख़ास तबके से मंसूब करते हैं, जिस तरह हम बाज़ी लोग इमाम हुसैन को इस ख़ास तबके से मंसूब करते हैं। हालांकि इमाम हुसैन आलम पूरी दुनिया के, पूरी कायनात के इमाम हैं। लिहाजा ये मुश्किल है यहाँ पर कि हमें मस्त किया गया है, मस्त रखो ज़िक्र फ़िक्र सुबह गाही में उसे, पुख्तर कर दो मिजाज खां। हमें मिजाज खान का ही में हम रोज़ा भी रखते हैं, हम मस्त हैं रोज़ों में, हम मस्त हैं एतिकाफ़ में, हम मस्त हैं अतर लगाने में, हम मस्त हैं सुरमा लगाने में, हम मस्त हैं नमाज़ों में। लेकिन हमें ये दर्द महसूस नहीं हो रहा है कि एक तरह हमारे भाई जो, हमारे बच्चे जो हैं, तिफ़ल जो है, उन्हें कत्ल किया जाए, उन पर बम बरसाया जा रहा है। और ये देखिए अजीज़ों कि किस तरह से बेदर्दी के साथ उन्हें कत्ल किया जाता है।
لیکن ہم مست ہیں, یہ ہماری مشکل ہے کیونکہ ہم نے اسلام کو حقیقت میں سمجھا نہیں ہے. پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ جس مسلمان نے صبح اٹھے اور صبح جاگ گئے اور پھر ان کو دوسرے مسلمانوں کا درد نہیں ہے, وہ اصلاً مسلمان ہی نہیں ہے. جب یہ چیز ہے تو کیا ہماری عبادتیں, کیا ہمارے روزے, کیا ہمارے اعتکاف, کیا ہماری یہ سب چیزیں جو ہم اس حوالے سے کرتے ہیں. لہذا اسلام درد سکھاتا ہے ہمیں, درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو, ورنہ طاعت کے لیے کچھ کم نہ تھے, کرو بیاں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی تو اس وقت ہمارے ساتھ امام جمعہ پیر میٹھا سعید علی صاحب بھی ہمارے ساتھ جڑے ہوئے ہیں. ہم سعید صاحب سے جاننے کی کوشش کریں گے کیا کچھ کہیں گے سر, اس وقت جو آج کے دور میں ہمارے نوجوانوں کو بیدار ہونا کتنا ضروری, اس وقت کو لے کے, اس دن کو لے کے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج کے دور میں دیکھیے یہ پہچاننے کی بہت ضرورت ہے کہ کوئی صحیح ہے اور کون غلط ہے. اگر آج کا ہمارا یہ نوجوان جس کے ہاتھ میں دشمن نے ایک بہت بڑا ہتھیار دیا ان کو غافل رکھنے کا اور ان کو مصروف رکھنے کا, وہ ہے موبائل, انٹرنیٹ اور ایسے بہت سے ذرائع. چونکہ نوجوان جب سوچے گا تبھی آگے بڑھے گا, جب فکر کرے گا تبھی ترقی کرے گا, جب فکر کرے گا تبھی وہ حق اور سچ کو پہچانے گا. جب وہ ساری زندگی سارا دن مصروف رہے گا تو وہ پھر پہچان نہیں پائے گا صحیح کیا ہے غلط کیا ہے, چونکہ وہ اپنی سرمستیوں میں گویا ہوا ہے, دنیا کی رنگینیوں میں مصروف ہے. لہذا آج کے دن اور آج کے زمانے میں ضروری ہے کہ ہمارا نوجوان پہچانے اور اپنا تھوڑا سا ٹائم اپنی مصروفیات سے نکال کر, چاہے وہ شادی شدہ ہے یا وہ شادی شدہ نہیں ہے, طالب علم ہے یا کوئی اور جاب کرتا ہے, تو تھوڑا سا ٹائم نکال کے سارے وسائل سے جو ہے وہ قطع تعلق کر کے تنہا بیٹھے اور دیکھے کہ دنیا میں کیا ہو رہا ہے اور دنیا کس رنگ میں چل رہی ہے, ہمیں کیا جو ہے نا کرنا چاہیے اور کیا نہیں کرنا چاہیے. لہذا نوجوانوں کے لیے ضروری ہے, اس لیے کہ نوجوان, کوئی بھی نوجوان ہے وہ اس قوم کا مستقبل ہوتا ہے, اس کی کامیابی ترقی اسی نوجوان کے ہاتھ میں ہے. اگر نوجوان بیدار ہے تو انقلاب اسلامی جیسا غیر معصوم کی قیادت میں اتنا عظیم انقلاب برپا ہوتا ہے کہ جو دنیا دیکھ رہے ہیں اس کے ثمرات جو ہے نا ظاہر ہو رہے ہیں. یہ نوجوانوں ہی کا ایک کوشش اور کاوش اور جدوجہد تھی, اور ایسے ہی بہت سی چیزیں ہیں. لہذا آج کا دن جو یوم قدس کا دن ہے وہ امام خمینی رحمۃ اللہ علیہ نے یہ فرمان جاری کیا. اگر چاہتے امام خمینی رحمۃ اللہ علیہ تو ایک فتویٰ دے کر اپنی جان چھڑا سکتے تھے, جیسا کہ باقی مسلمانوں کے یہاں مفتیان کرتے ہیں, یہ جائز ہے, یہ ناجائز ہے, یہ حرام ہے, یہ مکروہ ہے, فلاں ہے. لیکن امام خمینی رحمۃ اللہ علیہ نے قطع نظر اس سے قوم و ملت کو بیدار کرنے کے لیے الوداع جمعہ, جو رمضان المبارک کے مہینے میں جو الوداع جمعہ ہے, اس سے مستضعفین کا, مظلومین کیا, جو ان کو کچلا ہوا طبقہ ہے, جو غریب طبقہ ہے, جو کمزور طبقہ ہے, اس کی حمایت کا دن قرار دیا. اگر اس کے اوپر, اسی بات کے اوپر ایک سیمینار کیا جائے اور جتنے مقررین ہیں ان کو یہ ٹاپک دیا جائے تو شاید وقت کم پڑ جائے. اس لیے کہ امام خمینی وہ بابصیرت انسان تھے, ایک عارف تھے, جنہوں نے پہچانا کہ آنے والا زمانہ کیسا ہوگا, آنے والا زمانہ کس قدر جو ہے وہ رنگینیوں میں کھویا ہوگا. بہرحال یہ یوم قدس کا جو آج کا دن الوداع جمعہ یوم قدس کے طور پہ منایا جاتا ہے, دنیا کے مظلومین, دنیا کے مستضعفین, جب آپ یہ دیکھ رہے ہیں ہمارے لیے کوئی آواز نہیں اٹھا رہا ہے, ہمارے حق کے لیے کوئی آواز نہیں اٹھا رہا, ہماری چیخ و پکار کا کوئی سننے والا نہیں ہے, تو وہ افراد کے جن کا رشتہ کربلا سے ہے وہ آج بھی موجود ہے اور وہ آواز اٹھا رہے ہیں, چاہے وہ کسی بھی طبقے سے ہو, ہندو ہوں, مسلمان ہوں, سکھ ہوں, عیسائی ہوں, یہودی بھی, یہاں تک کہ ان میں بھی کچھ ایسے افراد ہیں کہ جو صحیح کو صحیح کہتے ہیں اور غلط کو غلط کہہ رہے ہیں. کہ اسرائیل جو کر رہا ہے, امریکہ جو کر رہا ہے, 60,000 افراد کا آج غزہ میں ان کے گھروں کو مسمار کر دیا گیا, ان کی ضروری اشیاء ان تک نہیں پہنچانے دی جا رہی ہے, اور ان پر جو ظلم ہو رہا ہے ساری دنیا دیکھ رہی ہے, اور وہ مسلم حکمران اپنی شاہی ایوانوں میں بیٹھ کر ان کا تماشا دیکھ رہے ہیں. یقیناً یہ قابل افسوس بات ہے, سوچنا چاہیے. اور جب یہ سوچنے کے لیے تیار نہیں ہے تو پھر یہ قوم جو بیداری کا ثبوت دے رہی ہے, آج دھوپ میں, روزے کی حالت میں, رمضان کے مہینے میں
मैदान में आई है और सड़कों पे निकली है और एहतजाज की सदाएं बुलंद कर रही है और ये बता रही है कि दुनिया में चाहे जो मज़लूम हो, जिस तबके का हो, जिस फ़िरक़े से होता है उसका ताल्लुक़ हो, जिस मज़हब से ताल्लुक़, जो मज़लूम है, जिस पे जुल्म हो रहा है वो जुल्म हो रहा है। इसलिए कि अल्लाह अगर जानवर पे भी जुल्म होता है तो अल्लाह उसकी भी फ़रियाद को सुनता है। ये तो फिर भी अशरफ मखलूक़ात है, उसने मज़हब उसका अलग है, लेकिन देखा जाए तो इंसानियत की, इंसान को जो है पहचान होना चाहिए, इंसानियत का हमदर्द होना चाहिए। इंसानियत के नाते सारा जो है आज का प्रोग्राम रहा और इसमें माशाल्लाह से अंजुमन इमाम रशद जम्मू के ज़ेर क़यादत और दिगर जो यहाँ पर जो ऑर्गेनाइजेशन है, जैसे अलमसाद है, म्यूसिल है और दिगर और अंजुमन हैदरी है, दिगर और अंजुमन हैं और जहाँ तंजीमें, सब ने ताउन किया, शिरकत किया है और बहुत आसान तरीक़े से जो है वो मज़लूमों की हिमायत में और ज़ालिम के ख़िलाफ़ आवाज़ बुलंद की है। लिहाजा दुआ है परवरदिगार आलम सबको सलामत रखे, इनके हौसलों को सलामत रखे और इन नौजवानों को इसी तरीके से सच और हक़ के रास्ते पर चलने की तौफ़ीक़ इनायत फरमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी, तो जिस तरह से अभी सैयद साहब ने बड़ी तफसील से बताया कि क्या कुछ इस दिन का मकसद है, तो कजुक खेरतना तेने गता दिरिंग ही जक पोंगता ची अर्सिको सोंक्याक जुकान पो तेने दखसंगता सैयद साहब मा जिप्सल ने पो मोला जस्तने का युलजिना का मिजी कंगता मियोस पछना तेवे गबगल लगाता तेने कुछो सल्चस पोंगता समय का खक्चन इमाम खोमेनी रहमतुल्लाह अलैहा त्यो जुरुक तेने गता कजुक खेरतना तेने सूजी कंगता कावंगता छुसलुक गता मुसलमान मल्तन गंजी कंगता तेने जुल्म छेतना खोने का तेने मियोस पछना तेवे गता गबगल लगाता कुछो साल जुस्ते तेने खोने जुस्ते नो सोपा सायु गता इंसानियत गता तेने दर शिक्षा लेनो हलाले सोपा तेने दिरिंग गता जम्मू पीर मिठा तेने गता ई जम्मू ना तेने दिरिंग योम कुछ गता जुलूस गुन तेने इन्ना गता अंजुमनी टल्डिगी गता जज अंजुमनी हैदरी या तेने अंजुमनी पीर मिठा तेना चोला मैसवेल एकेडमी तेना चोला गता अलमसाज तेने छंगमे जुंगदे लिका तेने दिरिंग ई योम कुछ गता जुलूस पर टल्डिक जातेन पिन गारे वरक तेने ई डिग्रीम पुंगेजा गेस्पा जिक्सर दो नारगोंस्पा सलाजत yang ziksen juk sazat Ladakh Express Chulay wassalam.